अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं बानो की नज़र और बानो की होती है जनाब हर खबर पे गहरी नज़र। आज हम आपको बताएंगे कि रूसी वजारत जो खारजा है उन्होंने जनाब एक बयान जारी किया है जो कि दहशतगर्दों के बारे में है कि 23,000 दहशतगर्द जो है ना वो अफगानिस्तान में है, और ये कि पाकिस्तान को ही निशाना क्यों बना रही है दहशतगर्द और पाकिस्तान के खिलाफ ही इतने क्यों किया, इसके बारे में बिल्कुल आपको परफेक्ट इंशाल्लाह मालूमात आपको मिलेंगी। इसके साथ आपको ये भी बताएंगे कि वजीर आजम पाकिस्तान जो कि शहबाज शरीफ साहब ना कतर में आखिर दौरे पे क्यों गए, इन हालात में जब पाकिस्तान और अफगानिस्तान के हालात बहुत कशीदा हैं, तो इस वक्त उनने कतर का दौरा किया है, 2 रोजा सरकारी दौरा। तो इस दौरे की वजूहात जानने के बारे में भी मैं आपको काफी मालूमात जो है ना मुझे लगता है दे सकती हूँ। इसके साथ मैं आपको ये भी बताऊंगी कि जनाब इमरान खान को हुकूमत ने जो है ना वो इमरान खान को हॉस्पिटल ले गई और ये कि किसी को इन्फॉर्म नहीं करा, लेकिन जो खान की बहन है नौरीन नियाजी साहब वो जनाब हादसे में शदीद जख्मी हो गई हैं, अल्लाह उन्हें सेहत दे। लेकिन इस बारे में मुकम्मल मालूमात जो है ना मैं आगे आपको व्लॉग में बताऊंगी। लेकिन इन तमाम बातों को बताने से पहले मेरी आपसे वही रिक्वेस्ट है जो रोजाना ही मैं आपसे करती हूँ कि आपने ज्यादा कुछ नहीं करना, आपने करना जनाब इतना है कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, शेयर करना है, हो सके तो अपनी राय देने के लिए छोटा सा कमेंट जरूर कर दीजिए। सबसे पहले हम आते हैं जनाब कि इमरान खान को जनाब उनकी बहन जो है नौरीन नियाजी वो जनाब आज आपको पता है कि इमरान खान से मुलाकात का दिन था, तो उनकी बहनें जो है ना वो गई थी अडियाला जेल, और जो दागल नाका है उस पे जनाब एक जेर तामीर सीवरेज लाइन है उसको क्रॉस करते हुए नौरीन नियाजी साहबा जो है ना वो गिर गई और उन्हें शदीद चोटें आई हैं, यानी मुंह पे, नाक पे, हाथ, बाजों पे। तो उन्हें जो है ना एन शाहिदीन ने बताया कि उन्हें हॉस्पिटल में मुंतकिल कर दिया गया, उन्हें काफी जो है ना चोटें आई हैं। तो वो भाई की मुलाकात के लिए जा रही थी। दूसरी तरफ जनाब रात को आपको पता है कि हुकूमत ने हाथ कर दिया है किसके साथ, पीटीआई के साथ। वो ये कि हुकूमत ने, आपको पता है कि मैंने अपने पिछले व्लॉगों में भी बताया था कि तारिक फजल चौधरी साहब ने कहा था कि 25 तारीख को जो है ना हम इमरान खान को हॉस्पिटल ले जाएंगे और किसी ने मुलाकात करनी तो वहां यानी मिल सकता है मुलाकात के लिए और उनके यानी कि हाल पूछने के लिए। तो हुआ क्या है, हुकूमत ने जनाब बगैर बताए अब 25 से भी पहले यानी कि 23 और 24 की दरमियानी शब, मैंने पहले भी बताया था कि ये आगे पीछे कर देंगे या कुछ ना कुछ करेंगे जनाब। आपको पता है कि इमरान खान के चाहने वाले बहुत ज्यादा है, तो जाहिर सी बात है उन्होंने जाना था, तो वो 23 और 24 की दरमियानी शब उन्होंने जनाब ले गए और जो है ना उनकी आंख का जो दूसरा इंजेक्शन लगना था वो भी लग गया और जो टेस्ट वगैरह होंगे तो वो भी करवा दिया, यानी तसल्ली करवा दी है कि नहीं जनाब हमने ठीक करवाया। दूसरी तरफ जो बैरिस्टर गौहर साहब हैं वो हों या अलीमा खानम हो या फिर सुहेल आफरीदी वजीर आला के पी के, उन्होंने इसको जो है ना बिल्कुल मुस्तरद कर दिया। उन्होंने कहा कि नहीं, जो है ना गौहर साहब ने कहा कि पानी की जो बहनें हैं जो उनकी फैमिली कह रही है वही हमारा मतालबा है। उन्होंने कहा कि उनका ज़ाती मुआलजीन की मौजूदगी में और फैमिली की मौजूदगी में इलाज होना चाहिए, तो वो अब भी इस पे कायम है जनाब। लेकिन देखना यह है कि जनाब इमरान खान साहब से मेरे ख्याल में मुलाकात उनकी फैमिली का हक है, आज जो है ना मुलाकात बिल्कुल नहीं हुई और ये हादसा भी पेश आ गया। नौरीन नियाजी जो है खान की बहन बहुत जख्मी भी हो गई। तो रात को जब गए हैं तो सहाफ़ियों को तो पता चल गया, लेकिन पीटीआई के वर्करों को पता नहीं चला, क्यों नहीं चला अब इसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन मेरे ख्याल में वर्करों को पता चलता वो जरूर जाते इमरान खान के लिए, मुझे ऐसा लग रहा है। इसके साथ मैं आपको ये बताऊं कि रूसी वजारत खारजा जो है उन्होंने जनाब बड़ी जबरदस्त जो है ना एक रिपोर्ट जारी की है। वो ये है कि अफगानिस्तान में 20 से 23,000 के दरमियान दहशतगर्द जो ग्रोह हैं वो जनाब इस वक्त मुतहरक हैं। उनमें जो है ना अलकायदा है, दाइश, खुरासान है और फिर टीटीपी है, और इनमें सबसे ज्यादा तादाद जो है ना वो जो टीटीपी वाले हैं यानी कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान, उनकी तादाद है तकरीबन उन्होंने बताया जो 5,000 से 7,000 है। ये जो है ना आपको पता है कि इस वक्त पाकिस्तान के हालात के, पाकिस्तान ने तो पूरी जिंदगी बताता ही रहा है, हमेशा से पाकिस्तान की कोशिश थी कि जो भी सबूत है वो अफगानिस्तान को दिखाए, लेकिन अफगानिस्तान बाज नहीं आया। अब सवाल ये बनता है कि आखिर अफगानिस्तान पाकिस्तान के पेश क्यों पड़ा हुआ है जनाब। ये जो टीटीपी वाले हैं या दाइश खुरासान वाले हैं ये जनाब पाकिस्तान में हमले क्यों कर रहे हैं, सवाल तो बनता है। तो जनाब सवाल ये है कि अब ये पाकिस्तान के पीछे इसलिए पड़े हैं कि इनको फंडिंग होती है। आपको पता है इनका जराए आमदनी क्या है, जराए आमदनी ये है कि दूसरे ममालिक जो पैसे भेजते हैं, आपको पता है अमेरिका भी भेजता है, तो सबसे ज्यादा जो फंडिंग है वो जनाब करता है आपको पता है इंडिया। और इंडिया का मुखालिफ कौन है, पाकिस्तान। जाहिर है पैसे देता है तो उसने कहना है कि काम भी मेरा करो, तो पाकिस्तान में वो हमेशा से अफरा तफरी फैलाने के चक्कर में ही रहा है। इंडिया आपको पता है खुद सामने आकर तो लड़ नहीं सकता, लेकिन जनाब इसी तरह से यानी दहशतगर्द कार्रवाइयां जो है ना वो करवाता है।
تو یہ پاکستان جو ہے نا اسی لیے ہی دہشت گردوں کے چکر میں آیا ہوا ہے. اور دیکھیں دہشت گرد نے جب پاکستان نے اسٹرائک کی ہے افغانستان پہ تو اس کے جواب میں جو ذبیح اللہ مجاہد ہے اس نے کہا تھا نا کہ ہم جو ہے سیکورٹی داروں کو مطلب نشانہ بنائیں گے. تو انہوں نے جناب آپ کو پتا ہے کہ آج جو ہے نا کرک میں بھی دہشت گردوں کا حملہ ہوا ہے, اور پھر ساتھ میں جو ہے نا کوہاٹ میں پولیس جو موبائل تھی اس پہ حملہ کیا جس میں 5 جو ہے نا اہلکار شہید ہو گیا, 2 راہگیر جو تھے وہ بھی شہید ہوئے, یعنی ٹوٹل 7 بندے جو ہے نا وہ شہید ہو گئے اور ساتھ میں 4 زخمی بھی ہو گئے. اور کرک میں جو ہے نا ایف سی کی چیک پوسٹ پر بھی حملہ کیا گیا ہے, دہشت گردوں کا حملہ ہوا ہے, اور اس میں تقریباً 5 جوان جو ہے نا وہ زخمی ہوئے ہیں. جب ان زخمیوں کو ایمبولینس یعنی کہ ریسکو 1122 والے لے کے جا رہے تھے, ان کو طبی امداد دینے کے لیے ہاسپٹل منتقل کر رہے تھے, تو راستے میں گھات لگائے جناب دہشت گردوں نے جو فائرنگ کی, اور تقریباً ان میں سے 3 جو اہلکار ہیں وہ جو ہے اللہ کو پیارے ہو گئے, یعنی شہادت کے رتبے پر جو ہے نا وہ فائز ہو گئے. تو دیکھیں ان میں انسانیت نام کی کوئی چیز بھی نہیں ہے, اور ان کو فنڈ کرتے ہیں کیونکہ ان کی کوئی اپنی آمدنی نہیں ہوتی, اور یہ صرف بھارت کو ظاہر ہے بھارت پیسے دیتا ہے تو وہ کام کرواتے ہیں, اور کام یہی ہوتا ہے کہ جناب پاکستان میں افراتفری پھیلاؤ, چاہے امام بارگاہ میں وہ حملہ ہو, چاہے کچہری میں ہو, چاہے جہاں بھی ہو, تو اس کے پیچھے صرف انڈیا ہوتا ہے. پاکستان کے پاس ایویڈنس ہے اور پوری دنیا کے سامنے پاکستان نے رکھا ہے. دوسری طرف جناب افغانستان جو ہے نا سلامتی کونسل میں بھی چلا گیا نا کہ ہمیں جناب پاکستان مارا ہے. اب دیکھیں یہ بھی انڈیا کے کہنے پہ گیا ہوگا, لیکن خیر وہاں پہ آپ کو پتا ہے کہ جو رپورٹ آئی تھی اقوام متحدہ کی, تو اس میں آپ کو پتا ہے دنیا کے کسی ملک نے بھی یہ نہیں کہا تھا کہ افغانستان جو کہتا ہے کہ میری زمین کسی کے خلاف استعمال نہیں ہوتی, تو وہ جو ہے نا بالکل جھوٹ ہے. دوسری طرف میں آپ کو یہ بتاؤں کہ وزیر اعظم ان حالات میں, آپ کو پتا ہے کہ جب پاکستان اور افغانستان کے حالات جو ہے نا کشیدہ ہیں, تو ان حالات میں وزیر اعظم پاکستان یعنی شہباز شریف صاحب جو ہے نا وہ قطر پہنچ گئے ہیں. اور قطر کیوں گئے ہیں؟ قطر جا کے انہوں نے ظاہر سی بات ہے, آپ کو پتا ہے قطر میں طالبان کے دفتر بھی ہیں, اور قطر میں وہاں پہ مذاکرات وغیرہ, آپ کو پتا ہے قطر جو پوری دنیا میں نا کوشش کرتا ہے کہ جتنے بھی مسلم کنٹریز ہیں ان میں جو ہے نا وہ مطلب صلح کروائے. تو اسی لیے جناب وہاں پہ گئے ہیں, اور میرا نہیں خیال کہ باقی کاروبار یا دوسری کسی بھی بات کے علاوہ جو ہے نا یہ طالبان کا, یہ دہشت گردوں کا جو ہے معاملہ زیر غور نہ ہے. تو مجھے لگتا ہے ان میں کچھ نہ کچھ اندر چل رہا ہے, جو کہ کیونکہ ظاہری سی بات ہے طالبان بھاگتے ہیں سعودی عرب کے پاس, قطر کے پاس اور یو اے کے پاس. تو اب جناب پاکستان میرے خیال میں وزیر اعظم جو گئے ہیں تو انہیں ایویڈنس بھی دینے کے, دیکھیں طالبان تو یہ کر رہے ہیں, ہم اگر کچھ کریں تو پھر یہ روتے ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ پاکستان جو ہے نا اس معاملے پہ ضرور, اس ایشو پہ ضرور جو ہے نا پاکستان جو ہے نا وہ بتائے گا ان کے. اور یہ جو طالبان کی دوہرا معیار ہے نا, یعنی پاکستان کو نشانے بنانے والا, تو پاکستان کے پاس ایویڈنس ہے اور پوری دنیا کو پاکستان نے بتایا ہوا ہے. ان کے پیچھے پتہ ہے آپ کو کہ یہ جو ہے نا پاکستان میں اب یہ ان میں کون سا اسلام ہے یہ بتائیں. یہ رمضان میں یہ کر رہے ہیں, اور دوسرا یہ کہ مسجدوں میں, اب دیکھیں وہ کہتے ہیں نہیں جناب ہم اسلام پھیلا رہے, تو مسجدوں میں ان کو دھماکے کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ یہ مسجدوں میں دھماکے کرتے ہیں, یہ جناب بے گناہ لوگوں کو مارتے ہیں, تو ان میں کہاں کا اسلام ہے؟ تو جناب میرا نہیں خیال کہ جو ہے نا یہ جو ہے نا سب کچھ جو ہے زیادہ دیر چلے گا. اور مجھے لگتا ہے کہ پاکستان نے, آپ کو پتہ ہے صدر آصف علی زرداری نے کہا ہے کہ یہ جو یعنی منصوبے بنانے والے ہیں یہ جو ہے نا پاکستان کی دسترس سے دور نہیں. تو مجھے لگتا ہے افغانستان میں کسی بھی علاقے میں ہوں گے, کیونکہ افغانستان نے ان دہشت گردوں کو آبادیوں والے علاقوں میں منتقل کیا ہے, تو پاکستان کی انٹیلیجنس ماشاءاللہ سے بہت اچھی ہے, اور پاکستان انہیں افغانستان کے کسی بھی کونے میں نہیں چھوڑے گا, مجھے ایسا لگتا ہے. تو آپ کو کیسا لگتا ہے بتائیے گا ضرور, اور ہاں کامنٹس ضرور کیجیے گا کہ آپ کو یہ میرا ولاگ کیسا لگا. امید ہے آپ کامنٹس ضرور کریں گے. اللہ حافظ.